वबरकातुहू। शेख मोहतरम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। शेख मोहतरम बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप मौका देते हैं, हमें टाइम देते हैं। तो एक तो स्पेशली आपको बहुत ज़्यादा आपका हम शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह के दीन के लिए आपसे हम कुछ खिदमात हासिल करते हैं। एक मैंने आपसे पूछना था, नहजुल बलागा के हवाले से बड़े सगीर पाक व हिंद में कोई उर्दू की शुरुआत कोई लिखी गई हैं, कोई ऐसी किताबें लिखी गई हैं शिया या सुन्नी उलमा ने, उस हवाले से अगर आप। आबिद भाई, अल्लाह आपको सलामत रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। माशाल्लाह आप कभी कभी तशरीफ़ लाते हैं जी और सवालात कर लेते हैं, तो ये फ़ायदा होता है और मैं तो खुश होता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह। आप जब भी कोई सवाल करते हैं, पूछते हैं, तो मैं खुशी महसूस करता हूँ, मसरत महसूस करता हूँ। जज़ाकल्लाह। तो ये आपने पूछा है नहजुल बलागा के हवाले से कि उसके तर्जमे और शुरुआत जो उर्दू में बर्रे सग़ीर के उलमा ने जो काम किया है नहजुल बलागा पे, वो मैं इंशाअल्लाह चंद एक का नाम लूँगा, क्योंकि नहजुल बलागा पे जो बर्रे सग़ीर में शिया उलमा ने, सुन्नी उलमा ने, यानी दोनों मसालिक ने जो काम किया है, उस पे एक मुस्तकिल किताब इंडिया में छप चुकी है। अच्छा। वो हमारे एक दोस्त हैं मौलाना शाह सवार हुसैन नकवी, कौम के फ़ारिग व तहसील हैं, उन्होंने मुस्तकिल किताब लिखी है इस पे। उन्होंने तो बहुत काम किया है कि शिया मुफस्सिरीन पर भी किताब लिखी उन्होंने कि बर्रे सग़ीर में शिया उलमा ने तफसीर कुरान पर कितना काम किया है, उस पर भी लिखी है। और नहजुल बलागा पे सुन्नी शिया उलमा ने जो काम किया है उसका तर्जमा किया है, कुछ जुज़वे के तौर पे बाद ने छापी हैं, बाज़ ने मुकम्मल नहजुल बलागा का तर्जमा किया है। तो इस तरह का उन्होंने मुस्तकिल किताब शाया कर दी है। बहरहाल चंद एक का मैं नाम आप बताऊंगा। दूसरा ये है कि हमारा वो पिछला सिलसिला वो चल रहा था कि नहजुल बलागा के बाज़ इख्तलाफी जो खुतबे हैं जिनकी वो इस्नाद हमने पेश की थी कि वो मजहूल सनद उनकी मजहूल है, तो उसमें एक वो खुतबा था लिल्लाहि बिलादो फुलानिन। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने बुखार पे आया। तो उस हवाले से आम ये इतराज़ किया गया था जी कि इब्ने अबिल हदीद मुतज़िली ने नहजुल बलागा की शरह में लिखा है कि अल्लामा रज़ी का जो कलमी नुस्खा था उसमें वो फ़लान उनकी जगह हज़रत उमर इब्न अल-ख़त्ताब का नाम मौजूद है। तो इसका हमने जवाब दिया था कि उस दौर के अल्लामा रज़ी के आहद के शुरुआत हमने चंद एक वो मखतूते पेश किए थे, और मेरे पास तो सब मखतूते मौजूद हैं, कहीं भी नाम नहीं है हज़रत उमर का। अब मैं आपको एक ही हवाला दिखाता हूँ, एक ही किताब पर मैं इक्तिफ़ा करता हूँ, वरना इसके लिए तो वक्त चाहिए। ये मेरे सामने निहाया इब्ने असीर है, यानी अल्लामा इब्ने असीर जज़री जिनका इंतकाल 606 हिजरी में हुआ है। ये हदीस की लुग़त है, अन्निहाया फ़ी गरीब अल हदीस। तो इन्होंने इसके अंदर ये जो खुतबा है अन्निहाया फ़ी गरीब अल हदीस की जिल्द नंबर 3 है। मेरे पास तो ये मिस्र का कदीम नुस्खा है और इसका सफ़ा नंबर 127 है। तो इस पे ये लिखते हैं व मिन हो हदीस अलीन लिल्लाहि बिला ओ फुलानिन फलकद कव्वमल अबदा व दावल अमदा। अब देखें कि अल्लामा इब्ने असीर जज़री जिनका इंतकाल 606 हिजरी में हुआ है, ये उस खुतबे का जो नहजुल बलागा में दर्ज है उसमें ये लिल्लाहि बिला ओ फुलान लिखा है। हालांकि ये तो सुन्नी आलिम है, अगर ये असल अल्फाज असल खुतबे में फ़लान उनकी जगह पे फ़लान उनके मकाम पर अगर हज़रत उमर का नाम होता तो ये तो यकीनन लिखते बिल्कुल। लिहाजा मौला अली ने फ़लानों ने कहा है, और उससे मुराद वो सहाबा किराम हैं कि जो उस फितने में मुब्तला नहीं हुए, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुत्तसिल ही अहले बैत पर जो मज़ालिम
ہوئے اور ان پر جو ان کو اذیت دی گئی اس میں وہ مبتلا نہیں ہوئے بلکہ پہلے ہی فوت ہو گئے تھے، ان کی تعریف ہے۔ اب دیکھیں کہ علامہ ابن اسیر جزری نے بھی فلان کا لفظ لکھا ہے، اگر یہاں نام ہوتا تو یہاں یہ نام لکھتے۔ تو اسی طرح یہ میرے پاس ہے دوسری جلد ہے منہاج البراء شرح نہج البلاغہ، یہ علامہ قطب الدین راہوندی رحمہ اللہ تعالی کا ہے کہ جن کا انتقال 573 ہجری میں ہوا ہے۔ اب انہوں نے اس کے صفحہ نمبر 354 ہیں جی 394 صفحہ نمبر پہ یہ لکھا ہے کہ للہ بلا او فلانن فلقد قوما، آگے چلتے ہیں۔ اگر علامہ رضی نے فلان ان کی جگہ پہ حضرت عمر کا نام لکھا ہوتا تو کم از کم کوئی تو ان کے عہد کا یا ان کے قریب کا کوئی عالم تو نام لکھ دیتا، لہٰذا لفظ فلاں پہ حضرت عمر کا نام نہیں ہے اور یہ ان کے عہد کا ہے۔ منہاج البراء شرح نہج البلاغہ، علامہ قطب الدین راہوندی بہت بڑے محدث مفسر تھے جن کا انتقال 473 ہجری میں ہوا ہے، تو ان میں بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہمارے بر صغیر کے برجستہ علماء میں سے مقتدر علماء میں سے جن کا شمار ہوتا ہے علامہ سید سبط حسن جائسی رحمہ اللہ تعالی، اور بہت بڑے خطیب تھے، نکتہ دان خطیب تھے۔ انہوں نے یہ اسی ہی خطبے پر للہ بلاد و فلانن پر مستقل یہ کتاب لکھی ہے، عربی میں لکھی ہے، اور اس کا نام تقویم العبد و مداوات العمد ہے۔ علامہ جیسی کا انتقال 1935 ہجری میں ہوا ہے، 1935 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے، اور انہوں نے مستقل یہ کتاب اسی ہی خطبے پر لکھی ہے، اور یہ لکھنؤ سے چھپی ہے، مطبع نور المطاب لکھنؤ۔ یہ 78 صفحات پر مشتمل ہے، اور انہوں نے اسی ہی خطبے کی وضاحت کی ہے کہ مولا کائنات نے فلان ان کی جگہ پہ حضرت عمر کو نہیں لیا، بلکہ وہی صحابہ کرام تھے رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کہ جو فتنے میں مبتلا نہیں ہوئے، اس فتنے سے پہلے ہی دنیا سے چلے گئے، یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات حسرت آیات سے پہلے ہی دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، اس سے مراد وہ ہیں۔ انہوں نے تفصیلی یہ عربی میں رسالہ لکھا ہے، عربی میں کتاب لکھی ہے، یعنی 78 صفحات پر مشتمل ہے اس پر۔ اس کے بعد علامہ مفتی جعفر حسین اعلی اللہ مقامہ فی فرادیس الجنان نے نہج البلاغہ کی شرح بھی لکھی ہے اور خطبوں کی تشریحات بھی لکھی ہیں۔ اس کے بعد اس کا بہترین ترجمہ کیا ہے، اور جو ترجمہ شورۂ آفاق ترجمہ ہے نہج البلاغہ کا، وہ صرف مفتی صاحب کا ہے۔ تو یہ نہج البلاغہ کچھ عرصے سے متعدد بار طبع ہو چکی ہے، لیکن جو اس دفعہ یہ منظر عام پر آئی ہے، اس نہج البلاغہ پر کام کیا ہے حضرت علامہ مقبول حسین علوی صاحب نے، وہ لندن میں ہوتے ہیں۔ انہوں نے اس کتاب پہ کام کیا ہے، جو عربی میں خطبوں میں سے کوئی جملے رہ گئے تھے یا جن کا ترجمہ نہیں کیا گیا تھا، وہ رہ گئے تھے، اصلاح کر دی، انہوں نے مکمل کیا، ان کو عربی میں بھی مکمل کیا، ترجمہ بھی کیا۔ تو یہ انہوں نے بہترین کاغذ میں، بہترین جلد میں یہ انہوں نے شائع کی ہے، اور یہ مارکیٹ میں نسخہ جو ہے وہ دستیاب ہے۔ ہاں جی، اس کے بعد نہج البلاغہ کی شرح، یہ چند جلدیں چھپی تھیں، غالباً 2 جلدیں چھپی تھیں، یہ سلسبیل فصاحت کے نام سے ہے۔ یہ مولانا ظفر مہدی نقوی نصیر آبادی جائسی نے ترجمہ بھی کیا ہے اور بہترین شرح بھی کیا ہے اس کی۔ اس کی صرف 2 ہی جلدیں منظر عام پر آ چکی ہیں، اور ابھی باقی جلدیں یہ
شائع نہیں ہو سکیں. ممکن ہے انہوں نے ترجمہ ہی نہ کیا ہو. اگر انہوں نے ترجمہ اور شرح کی ہوگی تو ممکن ہے وہ حوادث زمانہ کا شکار ہو گئی ہوں. ہاں جی یہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد مختلف نہج البلاغہ کی شروحات ہیں, ترجمے ہوئے ہیں اور مختلف کافی کام ہوا ہے. کافی کام ہوا ہے, میں نے کو یعنی دیکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی. انشاءاللہ نیکسٹ سوال میں آپ سے کرتا ہوں. ایک دو سوال اور ہیں, یہ کمپلیٹ ہو گیا.